बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ। अरे भाई, तुमने ताकतवरों से पंगे लिए थे, इसलिए तुम्हारी माफ़ी कैसे? चाहे तुम रिटायर हो जाओ, चाहे कुछ हो जाओ, काबू में तुमने आना ही आना है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले से तो मुझे यही अंदाज़ा हो रहा है, जो भी एक बड़ा धमाकेदार फैसला हुआ है। और ये किस पैराए पे है कि इन ताकतवरों को मुज़ाहिर अली अकबर नकवी ने और जस्टिस एजाजुल हसन ने तंग किया है, उनका भी जिक्र करते हैं। बड़ी अहम चीज़ें हैं जो मैं आपके सामने भी रखने के लिए जा रहा हूँ। वीडियो आपने मिस नहीं करनी है। सबसे पहले जी मैं वो बता दूँ, मियाँ असलम इकबाल साहब आज आए, बड़े गजबज के मंजर आम पर आए जी। और आके उन्होंने पहले ज़मानत ली, ज़मानत के बाद उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कुछ ऐसी बातें की जो पाकिस्तान में जमहूरियत का हुस्न कहलाती है ना, और पाकिस्तान में उसको जमहूरियत का हुस्न कहते हैं। और वो जो मरीम नवाज साहबा ने 218 अफराद से के करीब एमपीए की अक्सरियत साबित की ना अपनी, और वो ऐसे थोड़ी है, उसकी कीमत काफ़ी पे करनी पड़ी। खैर वो मैं आगे चल के बात करता हूँ। मियाँ असलम इकबाल साहब कहते हैं कि हमारे कामयाब उम्मीदवारों को नून लीग आरओज़ के ज़रिए, यानी DCAC के ज़रिए, उन्होंने कहा आरओज़ के ज़रिए कहलवा रही है कि हमारे साथ मिल जाओ, यानी नून लीग वालों के साथ मिल जाओ, हमारे ज़्यादा उम्मीदवारों को कह रही है, वरना जीत का नोटिफिकेशन कैंसिल कर देंगे। उन्हें कहा महज ये धमकी नहीं दी गई, बल्कि बखर से रावलपिंडी से इस तरह हमारी जीत के नोटिफिकेशन कैंसिल भी किए गए हैं। उन्हें कहा रात के, मियाँ असलम इकबाल साहब कह रहे हैं, रात के अंधेरे में, दिन के उजाले में वारदातें डालकर चोर हम पर मुसल्लत करोगे तो कैसे चलेगा। बहर पूरा सिनेरियो मियाँ असलम इकबाल साहब ने बता दिया। वैसे तो तहकीकात होनी चाहिए उनके इस बयान की, अल्लाह करे कोई तहकीकात हो ही जाए, मगर जो इस वक्त स्क्रिप्ट चल रहा है ना, उसके मुताबिक मियाँ असलम इकबाल साहब ने बताया कि क्या चल रहा है इस वक्त। मतलब हर नए दिन के साथ ना इलेक्शन के इस अमल के ऊपर एक और बड़ा सुराख, जी हाँ, वही बनता हुआ नज़र आ रहा है। और मियाँ असलम इकबाल अगर CM नहीं बने तो अपोजिशन लीडर तो होंगे। तो मुझे इतना भी अंदाज़ा है जिस गरज चमक के साथ वो आए हैं, बल्कि घन गरज के साथ वो आए, तो अच्छी अपोजिशन मिलेगी मरीम नवाज साहबा को, और तगड़ी मिलेगी। ज़मानत तो हो गई और अब पंजाब असम्बली में हलफ भी उठाएंगे मियाँ असलम इकबाल साहब, ये तो है। अभी जैसे कि उन्होंने स्टोरी बताई कि आरओज़ को धमकियाँ दिलवा कर आज़ाद लोग शामिल करने की धमकियाँ दी जा रही हैं, तो 218 अरकान के साथ ना मरीम नवाज साहबा ने ना आज पावर शो किया है। हालांकि इतनी जीती नहीं थी, लेकिन स्क्रिप्ट आपको पता चल गया है। तो उसमें मखसूस लोग भी शामिल, तो सारा मेरे ख्याल है सारी रेंज उन्होंने शामिल की है, मखसूस नशस्तें भी, ख़वातीन की मखसूस नशस्तें भी, अक़लियतों की, ये सब शामिल किया है। तो बहरहाल मरीम नवाज साहबा हुकूमत ज़िंदगी में पहली बार MPA या MNA बन रही हैं और पहली बार हुकूमती ओहदा संभालने जा रही है। और जो मुँह से बोलती थी सिलेक्टेड इमरान खान साहब को, और इनके बनने से पहले ही ये इलेक्शन भी मुतनाज़ा और ये असम्बली भी मुतनाज़ा है। और कैसे चलेगी जब हर तरफ से सिलेक्टेड की आवाज़ें आएगी। लेकिन हाँ, इस बारी नून लीग आवाज़ें नहीं लगाएगी, इस बारी PTI आवाज़ें लगाएगी। तो फास्टन योर सीट बेल्ट साहबा, जी हाँ, जो आपने बोए अब आपके काटने का वक्त है। ऐसे ही है मकफ़ात अमल, मेरा ख्याल है यही चलने वाला जी। उधर हुकूमत साजी के अमल में जोड़ तोड़ जारी है जी। ये सब चीज़ें पोजीशन ली नहीं यार एक ने। तो पीपल्स पार्टी की ये ख्वाहिश थी कि जब हम पंजाब में गवर्नर ले रहे हैं ना पीपल्स पार्टी का, तो नून लीग का गवर्नर हो सिंध के अंदर। मगर आपको पता है MQ ने शोर डाला हुआ, उन्होंने कहा सवाल ही पैदा नहीं होता। हमने 80% नशस्तें ली हैं कराची से और 90% नशस्तें हमने हैदराबाद से ली है, इसलिए गवर्नर पे हमारा रहना चाहिए। और कामरान टिसोरी का ही उन्होंने नाम नहीं करके, कामरान टिसोरी ने बड़ा काम किया सर, ऐसी थोड़ी है क्लीन स्वीप करके। कामरान टिसोरी का बड़ा कनेक्शन है, बड़ा कनेक्शन है कामरान टिसोरी साहब का, जिस पे MQ में इतना ज़्यादा मार्जिन ले गई। क्योंकि अभी तो ट्रिब्यूनल्स पे मामला बहुत चल रहे हैं। जमात इस्लामी अलहदा गई हुई है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अलहदा गई हुई है, GDA अलहदा गई हुई है। ये एक थोड़ी है इनकी जीत का फरीक, और इनको हरमाने के लिए फरीक कई कई हैं जी, ये सब चीज़ें। तो नून लीग की कोऑर्डिनेशन कमेटी ने मुलाकात की है जी MQM से चोर पे इसाक डार, अयाज सादिक साहब, आज़म नज़ीर तारड़ साहब, मलिक अहमद खान साहब थे। उधर MQM को रिप्रेजेंट करते कामरान टिसोरी, फ़ारूक सत्तार और मुस्तफ़ा कमाल साहब। तो ये तय हो गया कि पाकिस्तान के वसाइल पर इकट्ठे इस्तेमाल करेंगे, इख्तियारात को भी इकट्ठे इस्तेमाल करेंगे, इक़्तिदार के मुनसिफ़ाना तकसीम को भी यकीनी बनाने की बुनियाद पर हुकूमत साजी का सिलसिला आगे बढ़ाया जाएगा जी। यह तो चीज़ें क्लियर हो गई। तो मुझे इतना पता कि नून लीग ने बना लिया जी पीपल्स पार्टी को, और बल्कि नून लीग को बना लिया गया MQM की तरफ से। गवर्नरी सिंध की MQM के पास ही आएगी। तो यहाँ ये पोजीशन है। उधर सुप्रीम कोर्ट, जी हाँ, उन्होंने कहा ना तुमने तो बड़े बड़ों से पंगा लिया, ताकतवरों को छेड़ा, तो हम तुम्हें कैसे छेड़ेंगे, छोड़ेंगे कैसे।
تو یہ ایسا ہی ہوا جی، سپریم کورٹ نے نا ریٹائرڈ ججز کے حوالے سے ایک درخواست تھی، فیصلہ محفوظ تھا، وہ محفوظ فیصلہ جو تھا 5 رکنی بینچ تھا، اس میں درخواست یہ تھی کہ اگر جج استعفیٰ دے دے تو کیا سپریم جوڈیشل کونسل میں اس کے خلاف کارروائی جاری رہ سکتی ہے کہ نہیں رہ سکتی، ایک تھا۔ دوسرا اس درخواست کا مطلب تھا کہ ریٹائرڈ ججز کے خلاف کیا سپریم جوڈیشل کارروائی کر سکتی ہے کہ نہیں کر سکتی۔ سر وہ محفوظ فیصلہ سنا دیا، جاری ہو گیا، 5 رکنی بینچ تھا، صرف ایک جج تھے، 4 کے مقابلے میں ایک جج تھا جس نے اختلاف کیا، اور وہ تھے جسٹس حسن رضوی صاحب، انہوں نے اختلاف کیا۔ ادروائز جو بینچ کے سربراہ تھے جسٹس امین الدین صاحب، انہوں نے فیصلہ دے دیا، انہوں نے کہا نہیں ہو سکتی کارروائی، اگر ایک دفعہ کسی جج کے خلاف سپریم جوڈیشل میں کارروائی شروع ہو جائے، جیسے جسٹس مظہر علی اکبر نقوی صاحب کے سلسلے میں ہوا ہے، تو جج استعفیٰ بھی دے دے تو وہ کارروائی ختم نہیں ہو سکتی، ٹھیک ہے جی، اور کارروائی جاری رہے گی۔ بڑا فیصلہ جی، مطلب جسٹس مظہر علی اکبر نقوی کے خلاف کارروائی جاری رہے گی۔ یہ وہی جسٹس مظہر علی اکبر نقوی صاحب ہیں جنہوں نے پرویز مشرف صاحب کی سزائے موت کی جو عدالت تھی اس فیصلے کو ہی انہوں نے نل اینڈ وائڈ کیا تھا، جس کو سپریم کورٹ نے خیر بعد میں انٹیکٹ کر دیا ابھی پچھلے دنوں۔ اور یہ ہے کہ ان کی ابھی کچھ ایسے فیصلے ہیں جو انہوں نے نہیں کیے۔ میں کسی اور وقت تفصیل سے بتاؤں تو بتاؤں کہ مظہر علی اکبر نقوی صاحب کا مسئلہ اداروں کے ساتھ ہے کیا۔ ایسے میں جسٹس اعجاز الاحسن صاحب جنہوں نے کہتے ہیں نا شب برات، یعنی بڑی رات میں ایک دم اپ کمنگ چیف جسٹس کا عہدہ آنے سے پہلے انہوں نے یوں چھوڑا، جی ہاں، ان کے خلاف بھی ریفرنس تیار ہے، ان کو بھی نہیں انہوں نے چھوڑنا، مطلب تھریٹ کھڑا کر دیا دونوں کے لیے نا، مظہر علی اکبر نقوی صاحب کے لیے بھی اور جسٹس اعجاز الاحسن صاحب کے لیے بھی جی۔ باقی جسٹس منیب کا ویسی سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو جائے گا ان تمام چیزوں کے ساتھ، تو سر نہیں، دوست بھی نہیں چھوڑنے اور دشمن تو چھوڑنا ہی نہیں، یہ چیز ہے جی۔ اور بڑی خبر ہے صاحب، یہ میں آپ کو بتا دوں بہت بڑی خبر ہے، یہ چیز چل رہی ہے، اور اس وقت سوشل میڈیا پر بڑی ہلچل ہے، بڑا شور و غوغا چل رہا ہے۔ آر اوز کی تصویریں، ڈی سی کی تصویریں، پولیس افسران کی تصویریں لگا کر نا لوگوں کو کہا جا رہا ہے کہ ان لوگوں کی شکلیں آپ نے یاد رکھنی ہے، ان کا محاسبہ کرنا ہے۔ پی ٹی آئی کے کچھ آفیشیل اکاؤنٹ بھی سلسلے میں استعمال ہو رہے ہیں، تو اب ایکشن لینے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ آج کابینہ کے اجلاس میں باقاعدہ طور پر فیصلہ ہوا جی، اور ظاہری بات ہے سرکاری افسران پھر کیسے ان کا ساتھ دیں گے اگر ان کا ساتھ نہ دیا گیا۔ تو یہ جو الیکشن کمیشن الیکشن کے پورے معاملے پر، الیکشن کمیشن کے عملے کے اوپر اور سرکاری افسران کے اوپر جو مہم چلائی جا رہی ہے، پرٹیکولر اس کے خلاف ایکشن لینے کا فیصلہ کیا گیا، اور 5 رکنی کمیٹی، اعلیٰ ترین سطحی 5 رکنی کمیٹی بنا دی گئی ہے جی، جس میں آئی ایس آئی کا ممبر، جس میں آئی بی کا ممبر، جس میں ایف آئی اے کا ممبر، اور نادرا اور پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی، یہ ممبران اس کے اندر شامل ہیں، اور کابینہ نے باقاعدہ منظوری دی ہے۔ اور ساتھ ساتھ اس کی ثوابدید یہ ہے کہ جعلی بیلٹ پیپر چھاپنے، جعلی بیلٹ پیپر چھاپنے اور پروپیگنڈا پھیلانے والوں کے خلاف بھی یہ کارروائی کریں گے۔ مقصد الیکشن کو بہت ہی زیادہ متنازع بنانے سے روکنا ہے۔ ان چیزوں سے کوئی روک سکتا ہے؟ اور یہ جعلی بیلٹ پیپر والی بات ہے تو کاش قاضی فائز عیسیٰ صاحب یا کوئی سپریم کورٹ کا جج رائے صاحب کو بلا لے اپنے پاس، رائے ثاقب کو، جنہوں نے اس پرنٹنگ پریس کے اندر داخل ہوئے تھے اور پرنٹنگ ہوتے ہوئے بیلٹ پیپرز دکھائے تھے کہ ہاں بیٹا آپ پاکستان کی حفاظت میں، کوئی آپ کو ٹچ بھی نہیں کرے گا، بتائیں اصل سٹوری کیا ہے۔ رائے صاحب ساری سٹوری سنا دیں گے کہ انہوں نے کیا دیکھا اور کیا دیکھ کے اندیکھا کرنے کا ان کو کہاں کا حکم ہے۔ ایسا ہو جائے تو کمال ہی ہو جائے۔ اسی طرح کا ایک عدد پیار، وہ جو لاپتہ ہے، کہیں ہے، غائب ہے، کسی کو نہیں پتہ، چیف کمشنر راول پنڈی، ان کو بھی بلا کے کر دیا جائے۔ اسی طرح کا پیار اسسٹنٹ کمشنر خوشاب کو بھی کر دیا جائے۔ سب چیزیں اگر صحیح کرنا ہو تو پھر ایسے صحیح ہو سکتا ہے۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیں، چینل دیکھنا تو چینل سبسکرائب کر دیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔